वेलकम बैक। गुज़िश्ता रोज़ कराची में सिंध असम्बली के बाहर जमात इस्लामी के कारकुनान और पुलिस के दरमियान तसादुम भी हुआ और कई कारकुनान के ख़िलाफ़ मुकदमा भी दर्ज किया गया है। आज इस हवाले से जमात इस्लामी ने कराची में 10 जगहों के ऊपर धरने की कॉल भी दे रखी थी। इस हवाले से जानते हैं, हमारे साथ हैं इन फोकस मुन्निम ज़फ़र साहब, अमीर जमात इस्लामी कराची। अस्सलाम वालेकुम मुन्निम साहब, कल जो कुछ हुआ उसके नतीजे में आज आपने धरने की कॉल भी दे रखी थी और कराची शहर के 10 मुकामात पर यह हुआ। मैं ये जानना चाहती हूँ कि एम्पावर्ड लोकल गवर्नमेंट के हवाले से अगर जमात इस्लामी एहतजाज कर रही थी तो शर्जील इनाम अहमद साहब ये कहते हैं कि ये बात तो पहले से ही तय थी कि रेड जोन के अंदर आप नहीं आएंगे और सिंध असम्बली में हम आपके दाखिले की इजाज़त नहीं दे सकते। फिर इस तरह के मामलात क्यों हुए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। अच्छा देखें जी, बात यह है कि शर्जील मेमन साहब की बात पर तो एतमाद नहीं किया जा सकता। दूसरा, हमें इस बात का शौक़ नहीं है कि हम सिंध असम्बली के अंदर घुसें। हमने तो आपने देखा, आज से 4 साल पहले हमने 29 दिन पुरअमन एहतजाज अपना रिकॉर्ड कराया था असम्बली के सामने। असम्बली कानून साजी की जगह है, वहाँ जिस तरह के लोग बैठे हैं, फॉर्म 47 के लोग बैठे हुए हैं, लेकिन ये तो अलामत है ना, असम्बलियाँ जमहूरियत की अलामत होती हैं। यहाँ लोगों की बात को भी अगर नहीं सुना जाएगा और जिस तरह की कल फाशिज़म का मुजाहरा किया गया है पीपल्स पार्टी की जानिब से, हमारे कारकुनों पर जिस तरह लाठियां बरसाई गई हैं, शेलिंग की गई है, लोगों को गिरफ्तार किया गया है, लोग ज़ख्मी हैं, ये तो जमहूरियत नाम नहीं है, ये तो फस्तायत है, ये आमरियत है कि जिसका मुजाहरा पीपल्स पार्टी ने किया है। हम क्या बात करने आए थे? हम अपना एहतजाज रिकॉर्ड कराने आए थे और जिस रेड लाइन की ये बात कर रहे हैं, रेड जोन की ये बात कर रहे हैं, ज़रा शर्जील मेमन साहब ये बताएं कि इन्होंने तो पूरे कराची को रेड जोन बना दिया है। आप रेड लाइन देखें, पूरा कराची अजियत से गुजर रहा है कराची के लोग। आप जहांगीर रोड देखें, आप करीमाबाद देखें, आप इसी तरह मलिर हॉल का MM आलम रोड देखें, आप मंगोपीर रोड देखें, ये सारी जगहें खुदी हुई हैं। हर कराची की मरकजी शाहरा इस वक्त रेड जोन बनी हुई है। आपको वो नज़र नहीं आ रहा कि कराची को का 50% से ज़्यादा इलाका पानी से महरूम है, कराची बिजली से महरूम है। इस मौसम के अंदर भी 12 घंटे से 15 घंटे लाइट जा रही है। अच्छा। इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह हाल है। अगर शहर कराची के लोग जीने का हक मांगने निकले हैं, कि शहर कराची के लोग मेगा सिटी गवर्नमेंट मांगने निकले हैं कि भाई बाइख्तियार मेगा सिटी गवर्नमेंट दी जाए कि जिसके पास इख्तियार भी हो और जो कराची के वसाइल को कराची पर खर्च करे, तो आप इसके जवाब में जो है वो फस्तायत का मुजाहरा करते हैं। लेकिन पुलिस वालों पर भी पत्थर बरसाए गए, उनके सर भी फटे हैं, ये सारी चीजें सामने थी। ऐसा नहीं था कि एक तरफ से हो रहा हो, आपस में पुलिस और जमात इस्लामी के कारकुनान गुत्थम गुत्ता हुए हैं। देखिए जी, बात यह है कि हम तो पीसफुल तरीके से प्रोटेस्ट करते हैं और हमारा माजी भी इस बात का गवाह है। हमने शारा फैसल पर एहतजाज रिकॉर्ड कराया हो, हमने 29 दिन धरना दिया हो असेंबली के बाहर। इवन हमारा कल का प्रोटेस्ट जो असेंबली के से पहले तक जो है वो बिल्कुल पीसफुल प्रोटेस्ट था और मगरिब की नमाज के बाद जिस तरह शेलिंग की गई है, तो आप मुझे बताइए शेल के जवाब में क्या करेंगे? शेल के जवाब में फूल तो नहीं दिए जा सकते ना। जिस तरह का जहरीला धुआं छोड़ा जा रहा था, तो उसके नतीजे के अंदर तो पब्लिक के अंदर इश्तियाल पैदा होता है। आप पहले लोगों को मुश्तइल कर दें, आप उन पर लाठीचार्ज करें, आप उनको गिरफ्तारियां करें, तो क्या करें? लोग हाथ बांध कर खड़े रहेंगे? तो इसका ये तो नहीं होगा ना। ठीक है, कि आप एक जानिब तो आप कच्चे के डाकुओं की सरपरस्ती करते हैं, दूसरी जानिब जो लोग जमहूरियत की बात करते हैं, जो ये बात करते हैं कि 18वीं तरमीम के बाद डेवोल्यूशन ऑफ पावर होना चाहिए, अच्छा। जो आप पिछले 17-18 साल से देने के लिए तैयार नहीं है, तो आप उन पर अगर लाठीचार्ज करेंगे, आप आंसू गैस की शेलिंग करेंगे, तो जाहिर बात है इसका रिएक्शन तो पब्लिक की जानिब से होना है। और फिर आपने लाइट बंद कर दी, खौफ व हिरास पैदा किया, पब्लिक की जानिब से रिएक्शन आप कह रहे हैं, तो इसका मतलब आप ये मानते हैं कि पुलिस वालों पर भी पत्थर बरसाए गए हैं जो बेचारे अपनी ड्यूटी कर रहे थे। देखिए, दफा 144 का निफाज है वो कहते हैं, और ये बात आप लोग सब जानते हैं और आप लोगों को रोका गया, लेकिन उन्होंने आप पर ये इल्जाम आयद किया है कि आपने सिंध असेंबली की बिल्डिंग में घुसने की कोशिश की। देखिए जी, बात यह है कि सिंध असेंबली की बिल्डिंग, क्या ये यहाँ शहंशाह मौज़म बैठे हुए हैं? अगर सिंध असेंबली की बिल्डिंग के बाहर प्रोटेस्ट रिकॉर्ड कराने जमात इस्लामी जा रही है, तो क्या शहंशाह मौज़म बैठे हुए हैं कि लोगों पे लाठीचार्ज करेंगे, लोगों को जेलों के अंदर बंद करेंगे?
اور اسی طرح جو ہے ایک بلیک آؤٹ کر کے لوگوں کو جو ہے وہ گھیر کر تشدد کا نشانہ بنائیں گے، تو بھائی یہ تو کسی طور قابل قبول نہیں ہے۔ آپ جس دفعہ 144 کی بات کر رہی ہے پیپلز پارٹی، وہ ذرا بتائے کہ جمہوریت پسند پرامن آئین کی پاسداری کرنے والے لوگوں پر انسداد دہشت گردی کی آپ نے ایکٹ قائم کیا ہے، یہ آپ کو زیب دیتا ہے؟ یہ ہے پیپلز پارٹی جو اس وقت اسٹیبلشمنٹ کی A+ ٹیم بنی ہوئی ہے، جو اس وقت اس کی صورتحال یہ ہے کہ ایک طرف کچے کے ڈاکوؤں کی سرپرستی کرتی ہے، دوسری جانب یہ پکے کے جو ڈاکو ہیں ان کی سرپرستی بھی کرتی ہے، کچے کے ڈاکوؤں کی سرپرستی بھی کر رہی ہے، اور جمہوریت ڈیموکریسی اس کو پامال کرتی ہے۔ اچھا، اب جو کارکنان آپ لوگوں کے گرفتار ہوئے ہیں اس حوالے سے کیا آپ کی IG پولیس سے کوئی بات ہوئی ہے یا حکومت سے کوئی رابطہ ہوا ہے آپ کا یا آپ کی اعلیٰ قیادت کا؟ دیکھیں جی، پولیس رابطے میں ہیں، ہمارے لوگوں کو آج عدالت کے اندر پیش کیا گیا تھا، انسدادی دہشت گردی کی دفعات ان پر قائم کی گئی ہیں اور ہم اس کی پرزور مذمت کرتے ہیں۔ یہ فاشزم ہے کہ آپ جمہوریت پسند لوگوں پر انسداد دہشت گردی کی دفعات لگائیں۔ آپ نے یہ شوق بھی پورا کر لیا۔ آپ اگر ہمارے دھرنے اس وقت شہر کے اندر آج 10 مقامات پر دھرنے ہوئے ہیں، آپ وہاں بھی شوق پورا کر لیجئے، 10 مقامات پہ دھرنے جاری ہیں، اس وقت بھی جاری ہیں، آپ شوق پورا کر لیجئے گرفتار کرنے کا، لیکن ہم کراچی کے شہریوں کے حق سے کسی طور دستبردار نہیں ہوں گے۔ آپ کو کراچی کے شہریوں کو جینے کا حق دینا پڑے گا۔ آپ کو شہر کراچی کے لوگوں کو وہ منصوبہ جو K4 منصوبہ ہے جو 21 سال سے پینڈنگ میں ہیں، شہر کے لوگوں کو پانی نہیں مل رہا، آپ کو وہ دینا پڑے گا، آپ کو بجلی دینا پڑے گی، آپ کو انفراسٹرکچر دینا پڑے گا، منیم ظفر صاحب دیکھیں جو خاموش نہیں رہے گا۔ اچھا، جن مسائل کا آپ نے ذکر کیا بالکل کراچی شہر میں یہ مسائل ضرور ہیں، لیکن کیا صرف احتجاج ہی ایک واحد طریقہ ہے آپ سمجھتے ہیں؟ سٹی کاؤنسل میں بھی آپ کی ریپریزنٹیشن ہے جماعت اسلامی کی، وہاں پہ بات کیوں نہیں ہو جاتی میئر سے؟ یا پھر آپ لوگ مل کر کے پاکستان پیپلز پارٹی سے کیوں نہیں بات کرتے اس حوالے سے؟ ادھر MQM بھی یہی کہتی ہے کہ ڈیولوشن آف پاور نہیں ہوا، آپ بھی کہتے ہیں کہ امپاورڈ لوکل گورنمنٹ ہونا چاہیے، تو کیا یہ بات بیٹھ کر کے کچھ اس کا مسئلے کا حل نہیں نکل سکتا؟ دیکھیے، 18 سال سے جو لوگ برسر اقتدار ہیں، سوال تو ہمارا یہ بنتا ہے نا کہ 18 سال میں جنہوں نے شہر کراچی کے ساتھ دشمنی کی ہے، شہر کراچی کو کچھ نہیں دیا، وہ آئندہ بھی کیا دیں گے؟ اس لیے تو ہم احتجاج کا راستہ بھی اختیار کرتے ہیں، ہم آئینی راستہ، ہم عدالت کا دروازہ بھی کھٹکھٹاتے ہیں، ہم سٹی کونسل کے اندر بھی آواز بلند کرتے ہیں۔ ہمارے اس وقت واحد MP ہیں سینٹ اسمبلی کے اندر، الحمدللہ وہ شہر کراچی کی ایک توانا آواز ہیں، وہ پورا مقدمہ شہر کراچی کا لڑتے ہیں۔ اور جس طرح جو آپ بات کر رہی ہیں، MQM اور پیپلز پارٹی، انہی لوگوں نے تو شہر کراچی کو تباہ کیا ہے۔ یہ 26ویں ترمیم کرتے ہیں، 27ویں ترمیم کرتے ہیں، با اختیار میگا سٹی گورنمنٹ کی ترمیم کیوں نہیں لاتے؟ کیوں 28ویں ترمیم نہیں لائے؟ کیوں 27ویں ترمیم میں میگا سٹی گورنمنٹ کا نہیں تھا کہ آئین کی دفعہ 140A کے تحت با اختیار سٹی گورنمنٹس ہوں، 3rd ٹیئر آف گورنمنٹ بھی موجود ہو، اور ان کو نہ صرف فائنینشیل اسی طرح پولیٹیکل اور ایڈمنسٹریٹو اختیارات حاصل ہوں جو کسی بھی بڑے شہر کی ضرورت ہے، جو 3.5 کروڑ آبادی کا شہر ہے۔ تو عملاً تو ان پارٹیوں نے کچھ بھی نہیں کیا، یہ فرینڈلی اپوزیشن کا کردار ادا کرتی ہیں، اور آج بھی وفاق میں یہ ساری پارٹیاں PDM کا حصہ ہیں، لیکن اگر نہیں دے رہی تو کراچی کے لوگوں کو جینے کا حق نہیں دے رہی تو کراچی کے لوگوں کا حق نہیں دے رہی۔ اس کا راستہ یہ ہے، راستہ ایک ہی ہے، پرامن مزاحمت، جمہوری طریقے سے آگے بڑھنا اور اسی طرح اپنے حق کے لیے آواز بلند کرنا، یہی ایک راستہ ہے جس راستے کو ہم نے اختیار کیا ہے، اور اس راستے پر آگے بڑھنے سے ہمیں کوئی نہیں روک سکتا۔ اوکے، منیم ظفر صاحب، آپ کا بہت شکریہ کہ آپ نے ہمارے پروگرام میں پارٹیسپیٹ کیا۔ جماعت اسلامی نہ صرف لوکل امپاورمنٹ کے اوپر احتجاج کر رہی ہے، آپ کو یاد ہوگا کہ اس وقت جو امیر جماعت اسلامی ہیں وہ جب کراچی کے امیر تھے تو انہوں نے بھی حق دو کراچی تحریک کا آغاز کیا تھا، اور یہ پہلی بار نہیں ہے۔ کراچی کے ایشوز کے حوالے سے، بجلی ہو، گیس ہو، انفراسٹرکچر کے مسائل ہوں، اس میں جماعت اسلامی احتجاج کرتی آئی ہے، بٹ کیا احتجاج ہی واحد طریقہ رہ گیا ہے شہر کے مسائل حل کرنے کا؟ یہ ایک سب سے بڑا سوال رہے گا، کیا احتجاج وہ ڈیزائرڈ ریزلٹس دے پائے گا؟ یہ بھی ایک بڑا سوال رہے گا۔ Well, that's all for today. اجازت دیجیے اگلے ہفتے تک کے لیے، اللہ حافظ۔